औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह शोरा और अल्लाह के फजलो करम से आयत नंबर 105। कज़्ज़बत कौम नूहिल मुरसलीन। कज़्ज़बत जुटलाया, कौम ने, अल मुरसलीन पैगंबरों को। कज़्ज़बत जुटलाया कौम ने नूह की अल मुरसलीन पैगंबरों को। यानी अब अल्लाह तबारक व तआला मिसालें देते देते आपको गौर कर रही है ना कि हर एक वो 10-12 आयात के बाद अल्लाह तबारक व तआला फिर दूसरा किस्सा शुरू कर रही हैं इस सूरत में कि अब इस पैगंबर की बात सुन लें, अब इस पैगंबर की बात सुन लें। अब अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं इसी तरह सुनो, जो कौम नूह थी ना, उसने भी अपने मुरसलीन को जुटलाया। मुरसलीन क्या होते हैं? पैगंबर, यानी कि जमा सारे पैगंबरों को। इसका मतलब ये हुआ कि देखिए हम आयत पे जब गौर करें ना, तो नूह अलैहिस्सलाम जो थे वो अपनी कौम पर कोई 963 या 950 950 साल रहे, तकरीबन 1000 ही कह लें ना, अपनी कौम में रहे। तो वो तो रहे, लेकिन जो अल्लाह तबारक व तआला कह रहे हैं ना अल मुरसलीन, उन्होंने भी सारे पैगंबरों को जुटलाया। तो इसका मतलब है कि उनके ज़माने में ये 963 साल में और भी पैगंबर आए थे। हालांकि कहा यह जाता है कि जो नूह अलैहिस्सलाम थे ना, वो आदम अलैहिस्सलाम के बाद पहले पैगंबर हैं। आदम अलैहिस्सलाम के बाद ये पहले पैगंबर हैं जो कि जिनको पैगंबरी मिली। और मैं आपको ये भी बताऊं कि नूह अलैहिस्सलाम का जो जिक्र है ना कुरान में, तकरीबन 18 सूरतों में है, और ज़्यादातर जो वजाहत के साथ जिक्र है वो सूरतुल इराफ में है। सूरतुल इराफ में जो है वो 59 से लेकर 64 तक आयात हैं, जिनमें और भी मैंने कितनी बताई, 18 सूरतों में नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र अल्लाह तबारक व तआला ने बार बार किया है। ठीक है, तो इसलिए नूह अलैहिस्सलाम ने जितनी मुद्दत अपनी कौम के अंदर गुजारी, इसका मतलब है कि उनके बीच में उस मुद्दत में और भी पैगंबर आए और वो उनका इनकार करते रहे। और एक ईमान का असूल भी आप याद रखें कि अल्लाह तबारक व तआला ने जब कह दिया ना आमन रसूल बिमा उनज़िला अलैहि मिन रब्बिही वल मुमिनून कुल्लुन आमना बिल्लाहि वल मलाइकातिही व कुतुबिही व रुसुलिही ला नुफ़र्रिक़ु बैना अहदिन मिन रुसुलिही। किसी रसूल में फ़र्क ना करो। अब जितने भी पैगंबर और नबी गुजरे हैं ना, अगर उनमें कोई फ़र्क कर दिया तो इसका मतलब क्या होगा कि उसने अल मुरसलीन तमाम ही पैगंबरों को जुटलाया। एक पैगंबर को जुटलाने का मतलब है तमाम पैगंबरों को जुटला दिया। ये अल्लाह तबारक व तआला ने ईमान का एक असूल रखा है कि भाई इस तरह तुम लोगों ने चलना है, मेरे जितने पैगंबर हैं सब पर ईमान लाना है, और जिस तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ने कहा है उस तरीके से लाना है। उनमें तफरीक नहीं करनी, उनमें कोई फ़र्क नहीं करना कि नहीं जी हम तो नबी करीम सल्लम से ज़्यादा ईसा अलैहिस्सलाम को मानते हैं, दूसरे कहें नहीं जी हम तो मूसा अलैहिस्सलाम को मानते हैं। तो नहीं, अल्लाह ने जिस तरतीब से पैगंबरों को मानने का कहा है उस तरतीब से मानना है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम पैगंबरों के बाद आए और उनके सरदार बने और ख़ातमुन नबिय्यीन बने और रहमतल लिल आलमीन बने। तो हमें इन तमाम बातों पर ईमान है। तो इसलिए यहाँ पर कहा गया कि जो नूह की कौम भी जो थी, अब सुन लो, सारे तुम्हें किस्से सुनाए जा रहे हैं लोगों, अब नूह की बारी आ गई है, उन्होंने भी जुटलाया। कज़्ज़बत, उन्होंने भी जुटला दिया। बड़े थोड़े से लोग थे जो नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए, और इतने अरसे में कि हम 2 दिन भी किसी को समझाना पड़े ना तो हम तंग आ जाएं। वो 963 साल अल्लाह की ड्यूटी पे लगे रहे, और सबसे बड़ी बात यह है कि ज़ाती मफाद के लिए नहीं। हम तो वो काम करते हैं जो हमारे ज़ाती मफाद भी हो, हमें अगर कोई फ़ायदा नहीं पहुंच रहा तो हम नहीं करते, तो इसमें हमारा क्या फ़ायदा है। पैगंबर वो काम करते थे जिसमें उनका अपना कोई फ़ायदा नहीं होता था, सिर्फ रब का हुक्म, और वो हुक्म जो है वो आगे पहुँचाना है। ये उनकी ज़िंदगी थी जो नबियों की थी। तो इसलिए जो नूह अलैहिस्सलाम है उन पे थोड़े से लोग ईमान लाए थे। कुछ लोग कहते हैं कि 80 थे, कुछ लोग कहते हैं 100 थे, और 3 हिस्से कश्ती के थे, उन्होंने बना लिए
اور اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختصر یہاں بتایا کہ بس جو قوم تھی ان کی جتنا مرضی سمجھاتے رہے انہوں نے، کذبت قوم نوح المرسلین، انہوں نے بھی جھٹلایا۔ اب بات کیا ہوئی؟ اذ قال لہم، جب ان سے کہا، لہم ان سے، اذ قال لہم اخوہم نوح الا تتقون، جب ان سے کہا گیا کہ اخوہم، کس نے؟ ان کے بھائی نے نوح نے کیا کہا کہ اللہ، کیا نہیں، تتقون، تم ڈرتے، تم اللہ سے نہیں ڈرتے۔ اب اللہ کے بات کرنے کا آپ طریقہ دیکھیں ذرا۔ اچھا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی آپ بات سنیں ذرا غور سے کہ اللہ کیا کہہ رہے ہیں کہ ان کے بھائی، یعنی بھائی تھے ان کے، ان میں سے ہی اٹھے۔ اپنے بھائی سے زیادہ انسان کس کو پہچانتا ہے؟ اپنے بہن بھائیوں سے زیادہ کس کو جانتا ہے؟ سب سے زیادہ اپنے بہن بھائیوں کو جانتا ہے نا۔ اللہ نے کہا بھئی ان کے بھائی تھے، اخوہم، ان کے بھائی تھے۔ اور پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پیغمبر کو جس کو اتنے سال جھٹلایا، بھائی کہا، اور کہا کہ انہوں نے بات کیا کی؟ یہ نہیں بات کی کہ بھائی تم مجھے کیوں نہیں مانتے، میرا احسان کیوں نہیں مانتے، یا مجھے کوئی تم اجر کیوں نہیں دیتے، نہیں، کچھ نہیں، اللہ تتقون، تم اللہ سے نہیں ڈرتے۔ آپ بھی جب بھی کوئی ہم آپس میں کوئی بات کریں یا گھروں میں کوئی باتیں ہو جائے نا، تو جھوٹے بندے کو یہی کہا جاتا ہے کہ بھائی تم اللہ سے نہیں ڈرتے۔ اللہ سے جو ڈرے گا نا، یہ یاد رکھیں، وہ پھر سیدھے کام ہی کرے گا جو اللہ سے ڈرے گا۔ جب اللہ کا خوف ختم ہو گیا تو پھر جو مرضی کرتے پھرو، پھر زندگی کا کیا۔ تو انہوں نے کہا بھائیو، وہ جو میں تمہارا بھائی ہوں، تم سے یہ کہہ رہا ہوں کہ تم اللہ سے نہیں ڈرتے، انی لکم رسول امین، بے شک میں تو تمہارے لیے لکم رسول امین، میں تو تمہارا رسول ہوں امین۔ امین کیا؟ امانت دار، کہ میں تمہارا امانت دار رسول ہوں۔ امانت دار کیوں کہا انہوں نے؟ اپنی تعریف خود کیوں کی؟ اس لیے کہ بھائیو، میں بچپن میں تمہارے ساتھ رہا ہوں، جوانی میں تمہارے ساتھ رہا ہوں، میری عمر تمہارے ساتھ گزری ہے، تم جانتی ہو کہ میں امانت دار ہوں، میں کوئی خیانت نہیں کسی سے آج تک کی۔ تو یہ جو امانت مجھے اب رب نے دی ہے نا، اس کو بھی میں پہنچا رہا ہوں، اور تمہیں معلوم ہے کہ میں جھوٹ نہیں بولتا۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس بھی پیغمبر کو چنا اس قوم میں سے چنا کہ قوم اچھی طرح ان پہ بھروسہ کرتی تھی پیغمبری سے پہلے۔ جو بھی فیصلہ کرانا وہ چلو ان کے پاس، چلو نوح کے پاس، چلو ادریس کے پاس، چلو ایوب علیہ السلام کے پاس، چلو، لیکن جب پیغمبری ملی تو وہی انہیں جھوٹے لگنے لگ گئے، حالانکہ اللہ نے تو ان میں سے چنا۔ انہوں نے کہا دیکھو، انی لکم رسول امین، میں تمہارا رسول ہوں امانت دار، فاتقوا اللہ، بس اللہ سے ڈرو، واطیعون، اور میری پیروی کرو۔ دو کام کر لو، زندگی تمہاری سنور جائے گی۔ ایک تو اللہ سے ڈرو، ہر معاملے میں اللہ سے ڈرو۔ اللہ سے کیوں ڈرو؟ تمہیں نظر نہیں آتا کہ یہ زمین و آسمان کس نے بنائے ہیں؟ تمہیں نظر نہیں آتا کہ یہ جو فضا میں پرندے اڑتے ہیں کیسے اڑتے ہیں؟ یہ ہوائیں کہاں سے آتی ہیں؟ یہ تمام چیزیں تمہیں نظر نہیں آتا؟ تو اللہ ہے، تو اس اللہ سے ڈرو۔ اور دوسرا کام کہ اللہ نے جس کو پیغمبر بنا دیا اس کی مطیع ہو جاؤ، وآتیونی، میری پیروی کرو۔ میری پیروی میرے مفاد کے لیے نہ کرو کہ تم سوچو کہ میں تمہیں اپنے کام ذاتی کروا رہا ہوں۔ ہوتا تو اب زیادہ تر یہی ہے دنیا میں کہ جس کو اللہ نے کوئی رتبہ دیا، عزت دی، وہ اپنے کام ذاتی کروا رہا ہوتا ہے۔ لیکن پیغمبر ہمارے ایک ایسے گزرے ہیں جنہوں نے کوئی اپنا مفاد، اپنا ذاتی کام نہیں کرایا۔ انہوں نے کہا دیکھو، تم صرف اللہ سے ڈرو اور میری پیروی کرو ان چیزوں میں جو اللہ کا میں تمہیں حکم دے رہا ہوں، اس میں میری پیروی کرو، ٹھیک ہے؟